इन बहादुरों का मुकाबला कौन कर सकता है? झपटना पलटना, पलट कर झपटना के मज़दाक इन शाहीनों ने चंद ही घंटों में भारतीय फौज की तोपों को ऐसा खामोश किया जिसे तारीख हमेशा याद रखेगी। भारत के खिलाफ पाकिस्तान की फतह, वज़ीर आज़म की पूरी कौम को मुबारकबाद। शहबाज शरीफ का कौम से खिताब, कहा दुनिया पर वाज़े कर दिया पाकिस्तानी खुददार और गैरतमंद कौम है, कोई खुद मुख्तारी को चैलेंज करे तो सीसा पिलाई दीवार बन जाते हैं। बहादुर अफवाज ने जारहियत का मौसर जवाब देकर अस्करी तारीख का सुनहरा बाब रकम किया। शाहीनों ने चंद ही घंटे में भारतीय फौज की तोपों को खामोश कर दिया। दुश्मन के फौजी अड्डे अस्लहे के अंबार, एयर बेसिस खंडरात बन गए। राफेल शाहीनों के निशाने पर आया तो फेल हो गया। भारत के मुकाबले में पाकिस्तान की कामयाबी गैरत और उसूलों की फतह है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, आर्मी चीफ, एयर चीफ, नेवल चीफ, हर अफसर और जवान को सलाम। जनरल आसिम मुनीर की दानिशमंदाना और दिलेराना क़यादत में अजीम मारिका सर हुआ। एयर चीफ मार्शल ज़हीर बाबर और शाहीनों ने सर फ़ख्र से बुलंद कर दिए। सदर पार्लिमान, सियासी क़यादत और मीडिया का शुक्रिया। वज़ीर आज़म का सालिसी पर अमरीकी सदर और दीगर सरबराहान से इजहार तशक्कुर। पाकिस्तान का साथ देने पर चीन समेत दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान सीसा पिलाई हुई दीवार, बुज़दिल भारत जंग से फरार। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस कामयाबी से हमकिनार, भारत जंग बंदी पर तैयार। अमरीका और सऊदी अरब की कोशिशें कामयाब, पाकिस्तान और भारत में सीज फायर हो गया। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा पाकिस्तान और भारत के दरमियान तवील सालिसी के नतीजे में सीज फायर की कामयाबी हासिल हुई। दोनों मुल्कों को दानिशमंदी का मुजाहरा करने पर मुबारकबाद पेश करते हैं। पाकिस्तान और भारत ने 12 मई की दोपहर तक जंगबंदी पर इत्तेफाक किया। सिफारती ज़राए के मुताबिक कई दोस्त मुल्कों के वज़राए ख़ारिजा ने भारत का पैगाम पहुँचाया। पाकिस्तान ने इलाकाई अमन व इस्तेहकाम की खातिर जंगबंदी पर रजामंदी दी। भारत ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी की। भारत की मुसलसल जारहियत के बायस पाकिस्तान ने दिफा का हक इस्तेमाल किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं जिन मुल्कों ने जंगबंदी के लिए किरदार अदा किया उनके शुक्रगुजार हैं। दोनों ममालिक 4:30 बजे सीज फायर पर रजामंद हुए। इतलाक फौरी होगा। पाकिस्तान अपनी सालमियत खुद मुख्तारी पर समझौता किए बगैर अमन चाहता है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक भारत के साथ सीज फायर पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी है। पाकिस्तान ने साबित कर दिया उसको भारत से कमतर ना समझा जाए। अमरीकी सदर के ट्वीट से साबित होता है पाकिस्तान जिंदाबाद। भारत ने भी पाकिस्तान के साथ सीज फायर की तस्दीक कर दी। भारतीय सेक्रेटरी खारजा विक्रम मिस्री ने कहा दोनों मुल्कों के फौजी सरबराहान के दरमियान राबते में जंगबंदी पर इत्तेफाक हुआ। बर्री, बहरी और फ़ज़ाई कार्रवाइयाँ शाम 5 बजे से बंद करने पर मुत्तफिक हुए। दोनों मुल्कों के DGMOs में भी राबता हुआ। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा जयशंकर ने कहा जंगबंदी खित्ते में अमन के लिए मुस्बत पेशरफ्त है। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो कहते हैं भारत और पाकिस्तान के दरमियान गैर जानिबदार मकाम पर मुज़ाकरात का आगाज़ होगा। दोनों मुल्कों ने वसी उमूर पर बातचीत शुरू करने पर इत्तेफाक कर लिया। वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ, वज़ीर ख़ारिजा और दीगर से मुशावरत हुई। शहबाज शरीफ और नरेंद्र मोदी की बसीरत और दानिशमंदी को खिराज तहसीन पेश करते हैं। अमरीकी नायब सदर ने भी मुज़ाकरात में हिस्सा लिया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का पाक भारत सीज फायर पर इजहार इत्मीनान। एंटोनियो गुटेरेस ने उम्मीद जाहिर की कि सीज फायर मुआहिदा दोनों मुल्कों के दरमियान देरीना मसाइल के हल की राह हमवार करेगा। अक़वाम मुत्तहिदा खित्ते में अमन व इस्तेहकाम की कोशिशों की हिमायत करती रहेगी। बरतानिया के वज़ीर आज़म कीर स्टार्मर कहते हैं सीज फायर पायदार होना चाहिए। बरतानवी वज़ीर ख़ारिजा ने कहा पाक भारत जंगबंदी खुश आइंद है। सदर मुमलिकत के तीनों सर्विसेज चीफ्स और मुसल्लह अफवाज को मुबारकबाद। आसिफ जरदारी ने कहा अफवाज पाकिस्तान की बहादुरी और अनथक मेहनत ने फतह से हमकिनार किया। फतह हासिल करने पर कौम खुशियां मनाए। मुल्क की खुद मुख्तारी पर कभी समझौता नहीं करेंगे। भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। भारत की नाम निहाद फौजी कुव्वत को सख्त ठेस पहुंचाई है। कौम का अज़्म आबा व अजदाद के दो कौमी नजरिए को तक़वियत बख्शता है। अल्लाह का शुक्र है उसने पाकिस्तान को सरबलंद किया। अफवाज पाकिस्तान के सरबराहों को शाबाश और मुबारकबाद देता हूँ। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ कहते हैं पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क मगर दिफा करना भी जानता है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कौम को फतह की मुबारकबाद दी। कहा पाकिस्तान जीत गया। वज़ीर आज़म, सिपा सालार, अफवाज और नवाज शरीफ ने कौम का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। दुनिया को समझा दिया पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर है। पाकिस्तान महफूज और मुहिब्बे वतन हाथों में है।
پاکستان کی بھارت پر شاندار فتح نئی جنگی تاریخ رقم کر دی. پاک فضائیہ نے دنیا کا جدید ترین لڑاکا طیارہ رافیل تباہ کر دیا. پاکستان نے بھارت کا فخر S-400 دفاعی نظام مٹی میں ملا دیا. مودی کا غرور زمین بوس، بھارت کا گھمنڈ خاک میں دفن. JF-17 تھنڈر طیارے اور فتح میزائل نے جنگی طاقت کا لوہا منوا لیا. دنیا کی سب سے بڑی فضائی لڑائی میں پاکستان کی شاندار فتح. پاکستان کے 40 طیارے دشمن کے 75 جہازوں پر بھاری ہو گئے. پاکستان نے ہر محاذ پر بھارت کو پیچھے چھوڑ دیا. فضا اور زمینی جنگ میں پاکستان کو واضح برتری حاصل. پاک فضائیہ نے 5 بھارتی جنگی طیارے مار گرائے. 80 بھارتی اور اسرائیلی ڈرون تباہ کیے. ڈرون پاکستان میں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے. شری نگر سے دہلی تک بھارتی فضائیہ کی کمزوری بے نقاب. پاک افواج کے حملوں میں بھارت کے 26 حساس ٹھکانے تباہ. آپریشن بنیانم مرسوس میں دہشت گردوں کا بڑا سہولت کار بھی مارا گیا. راجوڑی میں افواج پاکستان کی کامیاب کارروائی. بھارتی حکومت کی پشت پناہی میں دہشت گردوں کا سہولت کار ایڈیشنل DC راج کمار تھاپا ہلاک. راج کمار کشمیری مسلمانوں کے لیے دہشت کی علامت تھا. زیادہ تر اعلیٰ فوجی بریفنگز میں بھی شامل ہوتا تھا. بھارتی افواج کے ترجمانوں کا سیز فائر پر عمل درآمد کرنے کا اعلان. پاکستان کے تباہ کن حملے، بھارتی ملٹری حکام کا شدید نقصان کا اعتراف. جارحیت کے جواب میں پاکستان کی کاری ضرب پر بھارت گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہوا. پاکستان کے سائبر حملوں سے دشمن کی سانسیں اکھڑ گئیں. مہاراشٹرا اسٹیٹ الیکٹریسٹی ٹرانسمیشن کمپنی پر سائبر حملہ. بجلی مکمل طور پر بند، 70% گریڈ ناکارہ. تمام کمرشل اور ڈومیسٹک میٹرز کا ریکارڈ اڑا دیا گیا. ڈیٹا لیک سائٹس میں ایئر فورس، الیکشن کمیشن اور دیگر شامل. بھارت کے 2500 سے زائد سرویلنس کیمرے اور بیشتر ویب سائٹس ہیک کر لی گئیں. مکمل مواد بھی اڑا دیا گیا. کرائم ریسرچ BJP کی آفیشیل ویب سائٹ بھی ہیک کر لی گئی. فضا سے زمین پر میزائل داغے ہیں. نور خان بیس پاکستان ایئر فورس کی مرید بیس اور شورکوٹ بیس کو نشانہ بنایا گیا ہے. اب تک کی اطلاعات کے مطابق الحمدللہ ایئر فورس کے ایسٹس تمام محفوظ ہیں. پاکستان کے 3 ایئر بیسز پر بھارتی حملے ناکام. PAF کے تمام اثاثے محفوظ رہے. DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے کہا پاکستانی ایئر ڈیفنس سسٹم نے بھارتی حملوں کو ناکام بنایا. بھارت کی جارحیت اور طاقت سے مروب ہونے والے نہیں، اپنے عوام کی حفاظت کے لیے کسی بھی حد تک جائیں گے. بھارت نے پورے خطے کو جنگ کی طرف دھکیلنے کی کوشش کی. پاکستان نے کنٹرول لائن پر بھی بھارت کے دانت کھٹے کر دیے. بھارتی جارحیت کے جواب میں پاک فوج کا منہ توڑ جواب. پاک فوج نے کلا ڈھیر اور گرین پلیٹو چیک پوسٹ کو اڑا دیا. جنگل 1 پوسٹ بالمقابل پیر کانٹھی سیکٹر اور نیو کمپلیکس بالمقابل دودھی سیکٹر کو بھی تباہ کر دیا. پاک فوج کی 12.7 گن دشمن پر آگ برساتی رہیں. 12.7 گن کی بمباری نے دشمن کی توپیں خاموش کرا دی. پاکستان نے بھارتی جارحیت کا جواب دیا. انڈین میڈیا کو سانپ سونگ گیا. پاکستان کے حملوں کے نتیجے میں بھارت میں فوجی تنصیبات کی تباہی. ملک بھر میں خوف کی لہر دوڑ گئی. بھارتی شہریوں نے اپنی حکومت، فوج اور میڈیا کو آڑے ہاتھوں لے لیا. کہا گودی میڈیا کے جھوٹے دعووں پر یقین کر کے بڑی غلطی کی. بھارتی فوج پاکستان پر کاری ضرب لگانے کے دعوے کرتی رہی. اصل میں بھارتی فوج خود پاکستان کے ہاتھوں ذلیل ہو رہی تھی. پاکستانی فضائی حدود ہر قسم کی پروازوں کے لیے مکمل بحال. تمام ایئرپورٹس معمول کے فلائٹ آپریشن کے لیے دستیاب. پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی نے تصدیق کر دی قومی ایئر لائن کی پروازوں کی آمد و رفت کی بھی بحالی. حج پروازیں بھی اب سے شیڈول کے مطابق سعودی عرب روانہ ہوں گی. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ امور کا ٹیلی فون پاک بھارت جنگ معاہدے کا خیر مقدم کیا. نائب وزیر اعظم نے جنوبی ایشیا میں امن کے لیے سعودی عرب کے کردار کو سراہا. اسحاق ڈار کو مصر کے وزیر خارجہ کا فون، پاک بھارت جنگ بندی کا خیر مقدم. نائب وزیر اعظم کا UAE کے ہم منصب سے رابطہ، UAE نے بھی جنگ بندی کے فیصلے کو سراہا. نائب وزیر اعظم کا ترک وزیر خارجہ سے بھی رابطہ ہوا. پاکستان نے جارحیت کا اندر جا کر جواب دیا تو بھارت سیز فائر پر آمادہ ہوا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں پاکستان نے ذمہ دار ریاست ہونے کی وجہ سے 3 دن تک تحمل کا مظاہرہ کیا. JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا بھارتی جارحیت کے مقابلے میں اللہ کی مدد اور قوم کی ثابت قدمی نے پاکستان کو سرخرو کیا. پوری قوم، سیاسی قائدین اور افواج کو مبارکباد پیش کرتے ہیں.
भारत को हजीमत उठाना पड़ी, पाकिस्तान को बड़ी कामयाबी मिली। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नेमुर रहमान कहते हैं, साबित हो गया इस्लाम, ईमान और जज्बा जिहाद ही पाकिस्तानी कौम को मुत्तहिद कर सकते हैं। पाकिस्तान को अब भारत पर बर्तरी हासिल हो चुकी। उम्मीद है हुकूमत जीती हुई जंग मुज़ाकरात की मेज़ पर नहीं हारेगी। वक्त आ गया है मसला एक पूरी कुव्वत से उठाया जाए, सीनतास मुआहदे पर अमल दरामद कराया जाए। अफवाज पाकिस्तान ने भारत को धूल चटाई, कौम की बहादुर जवानों की खूब पजीराई। मुख्तलिफ शहरों में लोग सड़कों पर निकल आए, पाक फौज के हक में फलक शिगाफ नारे लगाए। लाहौर में शहरियों ने कोर हेडक्वार्टर्स के बाहर तैनात फौजियों पर गुलपाशी की। रावलपिंडी में ताजिरों और फनकारों, पेशावर में खिलाड़ियों ने रैली निकाली। इस्लामाबाद में जश्न और आतिशबाजी।